हेलो स्टूडेंट, वेलकम टू लर्निंग की दुनिया.com। आज हम इस्लामियत 416 के पेपर को डिस्कस करेंगे। बीए एसोसिएट डिग्री का पेपर है। स्टूडेंट, इस पेपर को कॉपी करने की कोशिश मत कीजिए काइंडली, और इसे एज सच मत लिखिएगा, आपके फेल होने के चांसेस हैं। तो बेहतर तो यह है यहाँ से समझ लीजिए, समझने का हक आपको है, तो फिर काइंडली इसको सॉल्व कीजिएगा। अच्छा, सूरतुल फुरकान के मुख्तसर तारुफ के बाद इसके आखिरी रकू के तर्जुमा और मुश्किल अल्फाज के मानी लिखें। ठीक है, सवाल नंबर 1 है, सूरतुल फुरकान का मुख्तसर तारुफ क्या है। कुरान पाक के पारा नंबर ये 18 में है। इसके 15 रकू है। कुरान पाक की सूरतों की 2 इकसाम है, मक्की और मदनी। सूरतुल फुरकान मक्की, यानी जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में रहते थे तो ये उस वक़्त नाजिल हुई। इसमें 6 रकू और 77 आयात मौजूद हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हिजरत से पहले जितनी सूरतें नाजिल हुई, इनको मक्की सूरतें कहा जाता है। अम्बिया हज़रत सैयदुल अम्बिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, यानी आपके अमूमन रिसालत का बयान है इसमें, और आप तमाम खलक की तरफ रसूल बनाकर भेजे गए। जिन्नों, बशर, फरिश्ते और दीगर मखलूक़ात सब आप वसल्लम की उम्मती हैं, क्योंकि आलम मासवा में आप अल्लाह को मासवा, आलम मासवा अल्लाह को कहते हैं। अल्लाह यानी अल्लाह के सिवा, अल्लाह ने ये कहा है आलम मासवा, सबके लिए नबी भेजा है। ठीक है, तो ये सबके नबी बनाकर भेजे गए। कुरान में वही के नाजिल की गई। और फरमाया, तर्जुमा इसका है, बड़ी ही बाबरकत है वो ज़ात जिसने आसमान पर बुर्ज बनाए और इसमें एक चिराग और एक मुनव्वर चाँद बनाया, और वही है जिसने रात और दिन को यके बाद दीगर आने वाला बनाया, इनके लिए जो याद दहानी हासिल करें और शुक्रगुजार बनना चाहें। और खुदाए रहमान के बंदे हैं वो हैं जो ज़मीन पर आजिज़ी से चलते हैं, और जब जाहिल लोग इनसे उलझते हैं तो इन्हें इस सलाम करके रुखसत हो जाते हैं। और जो रातें अपने रब के आगे सजदा और क़याम में गुजारते हैं, और जो दुआ करते हैं, ए रब हमको दोज़ख के अज़ाब से महफूज रख, बेशक इसका अज़ाब चिमट जाने वाली चीज़ है, बेशक वो बहुत ही बड़ा मुस्तक़र और नहायत ही बुरा मुकाम है। और जिनका हाल ये है कि वो जब वो खर्च करते हैं तो ना इसराफ करते हैं ना तंगी, इसके दरमियान की मोतदिल राह इख्तियार करते हैं। और जो दुआ करते हैं कि ए हमारे रब, हमको हमारी बीवियों और औलाद की जानिब ठंडक बख्श और हमें परहेजगारों का सरबराह बना। ये लोग हैं, इनकी साबित कदमी के सिले में इनको बाला खाने मिलेंगे, इनका खैर मकदम तहियतुस सलाम के साथ किया जाएगा और इनमें हमेशा रहेंगे। खूब होगा वो मुस्तर मुकाम। कह दीजिए मेरे रब को तुम्हारी क्या परवाह है। अगर तुम्हें दावत देना मद्देनज़र होता तो तुमने इनकी तकज़ीब कर दी, तो वो चीज़ अनकरीब लाजिम होकर रहेगी। अल्फाज मानी है इसके, तो ये इसमें कुछ सॉल्व नहीं है, ये तर्जुमा किया गया है। ठीक है, तो काइंडली इसको देख लीजिएगा, जो इसमें है मुश्किल अल्फाज आप निकाल लीजिएगा इसके, उसको मानी लिख दीजिएगा। और इसमें सूरतुल फुरकान के आखिरी रकू का तर्जुमा तहरीर करें। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान है रहम वाला है। तर्जुमा, बड़ी ही बाबरकत है वो ज़ात जिसने आसमान पर बुर्ज बनाया, उनमें एक चिराग और एक मुनव्वर चाँद बनाया। वही है जिसने रात और दिन को एक के बाद दीगरे आने वाला बनाया। ठीक है, ये आई थिंक 2 पेज आपस में कॉपी हो गए। इसमें अल्फाज मानी ये है, तबर्रा का बाबरकत अस्समा व आसमान, ये ये ज़रा देख लीजिएगा, मैसरा ये जो भी है लफ्ज़, उजाला करने वाला, खलफत या के बाद दीगरे, मशकूरा शुक्र करने वाला, यमशूना चलते हैं, ला यदऊना नहीं पुकारते, ला यतलूना यक्तुलूना नहीं कत्ल नहीं करते, यलका पालेगा, होना दबे पाँव, हदीम हराम ठहराया, असामा गुनाह, अबादु अबद की जमा, यकूलूना वो कहते हैं, साथ बुरा है। ठीक है, तो ये आपने लिख लेने हैं। सवाल नंबर 2 है, दीन इस्लाम के बुनियादी अकायद में अकीदा रिसालत और आखिरत का मफ़हूम की वजाहत करिए। अकीदा रिसालत से मुराद है कि अम्बिया की रिसालत को, अम्बिया के आने को मानना। अब रिसालत के लगवी मानी है पैगाम पहुँचाने वाला, यानी अल्लाह ने अपने पैगाम पहुँचाने वाले जो बंदे भेजे हैं उनको मानना, उनकी तकज़ीब ना करना। ये अकीदा रिसालत में, अकीदा रिसालत या ईमान बिल रसूल, रसूलों पर ईमान लाना दीन इस्लाम का दूसरा बुनियादी अकीदा है।
پہلی بات تو یہ ہے کہ رسالت پر ایمان لانا واجب ہے، یعنی اس بات پر بھی کہ رسالت برحق ہے، اللہ تعالیٰ رسول بھیجا کرتا ہے، اور اس بات پر بھی کہ فلاں فلاں بزرگ نبی رسول بنا کر بھیجے گئے، ہم نے ہر رسول کو اس لیے بھیجا ہے کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے، یہ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے۔ نبی چونکہ اللہ کے کام و ہدایات پہنچانے آتا ہے، اسی کی عطا کردہ چیزوں کو اللہ یعنی جو رسول کو عطا کرتا ہے وہ بندوں تک پہنچاتا ہے، اس لیے اس میں خدا کی اطاعت اگر تم چاہتے ہو تو رسول کی اطاعت لازم ہے، اور فرمایا گیا کل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کہہ دو کہ اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو تم میری پیروی کرو تاکہ اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگے۔ تو آخرت کا مفہوم، آخرت پر ایمان سے مراد یہ ہے کہ عقیدہ رکھا جائے کہ انسان مرنے کے بعد ہمیشہ کے لیے فنا نہیں ہو جائے گا بلکہ اسے دوبارہ زندہ کیا جائے گا، کوئی چاندار چیز باقی نہ رہے گی، قیامت آئے گی، اس کے بعد ان روحوں کو اکٹھا کیا جائے گا، واپس لٹایا جائے گا، اور پھر حساب کتاب ہوگا، اور وہاں پہ جن کے اعمال اچھے ہوں گے ان کے لیے عالی شان محلات میں ہو، اور جن کے اعمال برے ہوں گے ان کے لیے تپتی ہوئی آگ ہوگی۔ دین اسلام میں عبادت اور عبادات کے معنی و مفہوم کی وضاحت کریں۔ عبادت، دین اسلام میں عبادات کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ عبادت اور عبادات کا مفہوم سمجھنا بہت ضروری ہے۔ عبادت کا ترجمہ عام طور پر بندگی کیا جاتا ہے۔ عربی میں عبد اور فارسی میں بندہ، زر خرید غلام کو کہتے ہیں۔ اس لحاظ سے عبادت یا بندگی کا مطلب ہوا غلام ہونا، غلامی قبول کرنا، یعنی اپنے مالک کی عبادت کرنا، اس کی خوشنودی کے لیے کچھ وقت نکالنا، اس وقت میں اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق عمل کرنا، یعنی نماز پڑھنا، زکوٰۃ دینا، روزہ رکھنا، حج کرنا، غریب کو کھانا کھلانا، اور استغفار کرنا، بھلائی کے کاموں میں حصہ لینا، یہ سب عبادات کا حصہ ہیں۔ عبادت کا اسلامی طریقہ، عبادت کرنے کا اسلامی طریقہ جو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن و حدیث سے واضح ہے، اس پہ عمل کرنا لازم ہے۔ تو اسی طرح اس میں زکوٰۃ کی اہمیت کے بارے میں بتایا گیا ہے، زکوٰۃ کی افادیت و اہمیت کیا ہے، زکوٰۃ کے مصارف کیا ہیں، ٹھیک ہے۔ زکوٰۃ کے 8 مصارف ہیں: فقراء، مساکین، عاملین، مؤلفۃ القلوب، فی الرقاب، الغارمین فی سبیل اللہ، ابن السبیل۔ زکوٰۃ کا نصاب 7.5 تولے سونا، 52.5 تولے چاندی ہے، ٹھیک ہے، 1 سال تک پڑے ہوئے مال پہ ہے۔ گائے بھینسوں کے ریوڑ میں اگر 30 سے زیادہ ہیں، بکریاں 40 سے زیادہ ہیں، غلہ اناج، اور جو اونٹ کے 5 اونٹ کے بوجھ سے زیادہ کے برابر ہو۔ زکوٰۃ کا فائدے، زکوٰۃ سے تزکیہ نفس ہوتا ہے، مال صاف ہوتا ہے، غریبوں کے لیے ہمدردی پیدا ہوتی ہے۔ یہ وہ تمام کوشچنز ہیں جو کہ آپ کو دیے گئے ہیں سالو کرنے کے لیے۔ اسٹوڈنٹس، اگر آپ ان کا PDF فارم لینا چاہتے ہیں، اس کا لنک ڈسکرپشن میں اویلیبل ہے، وہ آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، اس کو کاپی کر کے مت لکھیے گا، یہ جس بچے نے سالو کیا ہے بہت اچھا کیا ہے، آپ اس کو ذرا اس میں رائٹنگ بہتر کر سکتے ہیں، خوبصورت لکھ سکتے ہیں، اور اس میں ڈیٹا کتاب سے اور مزید ایڈ کیجئے، سمجھ کے لکھیے تاکہ آپ کو علم میں مزید اضافہ ہو۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے۔ آج کے لیے اتنا ہی ہے۔ آپ ہمیں سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ ہم سے مل سکتے ہیں یوٹیوب، فیس بک، انسٹاگرام، ٹویٹر، پنٹرسٹ پہ، تاکہ آپ کو آنے والی نئی چیزیں ملتی رہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔